औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ ईमान की फ़जीलतें बयान। आप लोग ज़रूर सुनिएगा, दूसरों तक ज़रूर पहुँचाइएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ईमान क्या है? ईमान से ए चाहा ज़ारहा है कि मेरे दिल का यकीन सही हो जाए। एक अकेले अल्लाह के होने का यकीन हमारे अंदर हो जाए, गैरुल्लाह के होने का यकीन हमारे अंदर से निकल जाए। ईमान के महफूम की पहुँच दिमाग तक है। ईमान के महफूम की पहुँच दिमाग तक है। ईमान के हुरूफ की पहुँच किताब तक है। ईमान की बोल की पहुँच जुबान तक है। ईमान की आवाज़ की पहुँच कानों तक है। ईमान के इखलास की पहुँच दिल तक है। ज़ाहिर के खिलाफ बोलने से ज़ाहिर के खिलाफ, सोचने से ज़ाहिर के खिलाफ, सुनने से और ज़ाहिर के खिलाफ चलने से ईमान की हकीकत आएगी। एक हदीस पाक का महफूम है कि दुनिया में एक भी ईमान वाला रहकर अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह ताला की सारी दुनिया का निज़ाम चलाएगा। इस दुनिया के एक भी ईमान वाला ना रहे तो ज़मीन और आसमान को तोड़कर क़यामत नाजिल करेंगे। इस दुनिया में अगर एक भी ईमान वाला नहीं रहेगा, ज़मीन और आसमान को तोड़कर क़यामत नाजिल करेंगे। ईमान की कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हमेशा पढ़ने से ईमान ताज़ा होती है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हमेशा पढ़ना, अपने ज़ुबानों पे हमेशा रखना चाहिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं। इसका मतलब ये है कि किसी का कुछ नहीं होता सिवाय अल्लाह की इज़्ज़त का देना, ज़िल्लत का देना, सिवाय अल्लाह का इज़्ज़त का देना और ज़िल्लत का देना, हयात का देना, मौत का देना, बीमारी का देना, शिफा का देना, दिन और रात को तब्दील करना, रोज़ी का देना, परेशानी का देना, मोहब्बत का डालना, नफ़रत का डालना, सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह चाहे जिसे कुछ भी कर सकते हैं। आप ईमान ताज़ा कब होगी? आप नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ कर दम ईमान की ताज़ा रखें। हमेशा नमाज हमेशा पाबंदी रखें। रोज़ी में परेशानी का देना अल्लाह के हाथ में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके में 100% कामयाबी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों में 100% कामयाबी है। गैरों के तरीक़ा में ना कामयाबी है। कलमे का तकाज़ा कि मन चाहे ज़िंदगी छोड़कर रब चाहे ज़िंदगी इख्तियार करे। ईमान हमारी ज़िंदगी में आने के लिए 3 लाइन की मेहनत करना। ईमान की हमारी ज़िंदगी में आने के लिए मेहनत करना 3 तरीका है। नंबर 1, दीनी मजलिस में बैठकर ईमान के फ़ज़ाइल के खूब सुने और लोगों को चल फिर कर ईमान की हकीकत और अल्लाह ताला की बड़ाई खूब बोलना। नंबर 2, अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों पर खूब गौर व फिक्र करना।
نمبر 3، اللہ سے رو رو کر حقیقت والے ایمان کو مانگنا، اللہ سے رو رو کر کہ اللہ ہمارے کو دل میں ایسا ایمان بنا دے، سچی ایمان دے، اللہ سے رو رو کر ایمان کو مانگنا۔ نماز چاہا زر ہے، ہماری زندگی صفت سلام پر آ جائے، یعنی نماز میں جیسا ہم اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کرتے ہیں بن جائے، اور 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے والا حدیث پاک کے مفہوم میں کہ جو شخص 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ 5 انعام دیتے ہیں، 5 انعام دیتے ہیں۔ وہ 5 انعام کیا ہے؟ نمبر 1، رزق کی تنگی دور کر دیتے ہیں۔ نمبر 2، قبر کا عذاب ہٹا دیتے ہیں۔ نمبر 3، اعمال نامہ دائیں ہاتھ سیدھے ہاتھ میں دیتے ہیں۔ نمبر 4، پل صراط کا راستہ بجلی کی طرح پار کرا دیتے ہیں۔ نمبر 5، حساب سے محفوظ فرمائیں گے۔ آمین۔ نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، مومن کا نور ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، مومن کا نور ہے، شیطان کا منہ کالا کر دیتی ہے اور دل کا سکون ہے۔ جس طرح بدن کے لیے سر ضروری ہے، اسی طرح مسلمان کے لیے نماز پڑھنا بھی ضروری ہے۔ مسلمان کے لیے بھائی اور بہنیں جتنے بھی ہیں مسلمان، سبھی کے لیے نماز 8 سال کی عمر سے نماز ہے۔ 8 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ کتابوں میں فرما دیے کہ نماز جائز ہے، روزے رکھنا جائز ہے۔ نماز پڑھنا اللہ تعالیٰ کی خوشی، اللہ تعالیٰ ہر چیز میں برکت دیتے ہیں۔ نماز پڑھنے سے دل میں سکون ہوتی ہے۔ نماز کی پابندی 5 وقت کی ضرور کریں، آپ بھی ضرور پڑھیں اور دوسروں کو بھی سکھائیں کہ نماز کی پابندی کریں۔ ایک ساتھ بیٹھ کر حدیث پاک کی آپ وہاں پہ تلاوت کریں تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کتنے اپنے بندوں کے دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ حقیقت والی نماز بننے کے لیے بھی 3 لائن کی ہے۔ حقیقت والی نماز بننے کے لیے محنت کرنے کی 3 لائن ہے۔ نمبر 1، دینی مجلس میں بیٹھ کر نماز کی فضیلت کو خوب سنا اور لوگوں تک چل پھر کر حقیقت والی نماز اور نماز کی فضیلت کی خوب دعوت دینا۔ نمبر 2، نماز کی ظاہر کا باطن کا اتوار میں 2 رکعت نافل نماز پڑھ کر مشق کریں۔ نمبر 3، اللہ سے رو رو کر حقیقت والی نماز مانگیں۔ اللہ سے رو رو کر حقیقت والی نماز مانگیں، اللہ سے رو رو کر حقیقت والی ایمان مانگیں۔ ایمان بنانے میں آپ کو سالوں برسوں دن گزر جائیں گے۔ اگر ایمان ہلکا بھی ڈلا رہی ہے، ہلکا بھی آپ کا ایمان خراب ہو، سالوں بھر کیا بنایا ہوا خراب ہو جائے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہمیشہ اپنے زبانوں پر رکھے، ایمان آپ کی تازہ رہے گی۔ 5 وقت کی نماز پڑھیں اور آپ لوگ خود پڑھیں، دوسروں کو پڑھائیں، آپ لوگ خود ویڈیو سنیں، دوسروں تک پہنچائیں۔ آمین ثم آمین۔ میں انشاءاللہ آپ لوگ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتی ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ سے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ اپنوں میں خوش رہیں، اپنوں کو خوش رکھیں، میرے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔